मत सोचो कि आप सब कुछ छोड़ छाड़ के कहीं चले जाओ और पीछे से आपकी वालिदा है या आपकी वाइफ है या आपके बच्चे हैं या आपसे जुड़े लोग हैं वो रोते रहें, बिलखते रहें, ख्वार होते रहें, भूखे रहें और आप कहें जी बस मैं तो राय हक की तलाश में निकल गया। ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इमाम अली ने नहीं किया। हमने वो करना है जो रसूल अल्लाह ने किया है, हमने वो करना है जो इमाम अली ने किया है, जो विलायत के सरदार ने किया है, हमने वो करना है। सुबार कैफ, आप यकीन जानिए अगर मेरे ऊपर ये जिम्मेदारी ना हो तुम लोगों का आरजे फकीर है, इतना फकीर है वो है ना कि वे माया मेरा जी करता घर छड़ के मलंग हो जावा वे माया मेरा। लेकिन मसला ये है कि जब आप किसी के साथ जिंदगी में शामिल होते हैं आप तो मलंग बनना चाहते हैं, दूसरा तो नहीं चाहता। तो पता नहीं आपकी खलवत को समझे, आपकी तन्हाई को समझे, आपके इन लम्हात को समझे न समझे, उसको तो आप जिंदगी की रानाइयों में, रोशनियों में वैसे ही चाहिए। इंसान कोशिश करता भी है और करनी चाहिए भी। अगर आप किसी को जिंदगी में ला रहे हैं फिर तो करें लाजमी। वो अलग बात कि हो कोई बांधे बाजू पे इमाम जामन और कहे तुझे खुदा के हवाले किया, खुदा हाफिज। सुभान अल्लाह। देर कमाही मैं सूफी हूँ सरमस्ता मेरा कौन पहचाने रास्ता मैं सूफी हूँ सरमस्ता मैं सूफी हूँ सरमस्ता मैं सूफी हूँ सरमस्ता मकाम दिल कहाँ है, खुदा जाने मकाम दिल कहाँ है, खुदा जाने मकाम दिल कहाँ है। दुनिया घूम ली, हर वो काम कर लिया जिसकी कभी ख्वाहिश जिंदगी में रही, पर खुदा जाने मकाम दिल कहाँ है, कहाँ है। दिल की खिलवतों में खुदा जाने मकाम दिल कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है। मकाम दिल कहाँ है, मकाम दिल कहाँ है। मैं सूफी हूँ बस चंद लम्हात के बाद मैं शहादत शुरू कर रहा हूँ और यकीनन जैसे मैंने कहा कि मैं कुछ लम्हा और ले सकता हूँ, तो बहुत सारे मैसेजेस इंस्टा पे, अल्लाह आपको आबाद रखे। सिर्फ ये जो आपसे कहता हूँ ना कि आप साथ साथ कमेंट या मैसेज करते रहा करें, मुझे कोई इसके पैसे नहीं मिलते हैं या कोई इसका फ़ायदा नहीं, सिर्फ इसलिए ताकि मुझे महसूस हो कि जो गुफ्तगू मैं कर रहा हूँ वो पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही है।
क्योंकि एक दफ़ा हुआ ये कि मैं पूरी गुफ्तगू पूरी शहादत पढ़ गया और फिर मैंने जब इंस्टा ओपन अप किया तो मैसेजेस थे कि ट्रांसमिशन नहीं थी, तो तब से मेरे जहन में एक खौफ सा है कि लोग सुन रहे हों तभी मैं बात करूं, वरना मैं कोई पैसे लेके तो जिक्र कर नहीं रहा या पढ़ नहीं रहा कि कोई सुने या ना सुने, मैं बस आऊं पैसे लूं और चला जाऊं। मेरा मकसद तो आपको बात पहुंचाना है। यार क्या है वो, मैंने जैसे ही कहा कि मैं थोड़ा सा टाइम ले सकता हूँ तो मैंने इंस्टा ओपन अप किया और कमेंट देखे तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं आप प्लीज लें, आप प्लीज टाइम लें। मैं जानता हूँ मेरे भाई, मैं जानता हूँ कि ना आप लोगों के अंदर सुनने की हिम्मत किसी मकाम तक रहती है, ना मेरे अंदर बोलने की हिम्मत किसी मकाम तक रहती है, लेकिन याद रखना मैं अब जुमला कह रहा हूँ, खुदा जाने किस मकाम पे कोई जाके सुनेगा। हाय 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 हाय, जुमला अभी दिल में उतरा है, आपके हवाले कर रहा हूं। मैं इसलिए कहता हूं कि मेरा कमाल है नहीं, शो जिस तरह जहां से बनकर आता है मैं एज इट इज आपके सामने रख देता हूं। अब जुमला सुनना, जो मैं जुमला कह रहा हूं अभी दिल में उतरा है, अभी आपके हवाले कर रहा हूं। मैं 2 घंटे भी अगर कुछ और पढ़ता रहूं ना, मैं 2 घंटे भी अगर फजाइल पढ़ता रहूं ना, मैं 3 घंटे भी फजाइल पढ़ता रहूं ना, तो हकीकत यही है कि आखिर अली अकबर के सीने में बर्छी लगनी है। मैं सारी रात भी पढ़ता रहूं ना तो आखिर यही है कि जनाब कासिम के टुकड़े होने हैं। मैं सारी रात भी पढ़ता रहूं ना तो आखिर यही है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे 9 लाख ने हमला करना है। मैं सारी रात भी पढ़ता रहूं ना तो हकीकत यही है कि किसी लम्हे जाकर गाजी के बाजू कलम होने हैं। मैं सारी रात भी पढ़ता रहूं ना तो हकीकत यही है किसी मकाम पर जाके जनाब ज़ैनुल आबिदीन के हाथ में हथकड़ियां लगनी हैं। बस अब से चंद लम्हात के बाद मैं शहादत शुरू कर रहा हूँ। अपनी अपनी आंख का वजू करें, अपनी अपनी कब्र का सामान करें, रोशनी करें, बस फिर इजाजत लेंगे आपसे। दिल की खिलवतों में खुदा जाने मकाम दिल कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है मकाम दिल, कहाँ है मकाम दिल, कहाँ है। मैं सूफी हूँ बस मुझे चंद लम्हात दीजिएगा, मैं कैफियत में आ जाऊं, उसके बाद फिर जिक्र शुरू करते हैं। आज जिन लोगों ने अभी अभी शुरू किया है सुनना, मैं आपको बताता चलूं कि आज का दिन यानी कि 25 मुहर्रम का दिन मंसूब है शहादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से। ठीक 5 मिनट के बाद मैं शहादत पढ़नी शुरू करूंगा। हुस्न हकीकी नूर अज़ल तन वाजिब ते इम्कान कहूँ, तनु खालिक ज़ात कदीम कहूँ, तनु हादिस खल्क जहान कहूँ, तनु मुतलक महज वजूद कहूँ, तनु अलमिया आयान कहूँ, अरवा नफूस अकूल कहूँ, अशबा यान निहान कहूँ, तनु ऐन हकीकत माहियत, तनु अर्ज सिफत पेशान कहूँ, अनवा कहूँ, औज़ा कहूँ, अतवार कहूँ, औज़ान कहूँ, तनु अर्श कहूँ, अफलाक कहूँ, तनु नाज नईम जनान कहूँ, तनु तख्त जमात नबात कहूँ, हैवान कहूँ, इंसान कहूँ, तनु मस्जिद मंदर दैर कहूँ, तनु पोथी ते कुरआन कहूँ, तनु मस्जिद मंदर दैर कहूँ, तनु पोथी ते
तस्बीह कहूँ सुन्नार। आपको मेरी आखिरी गुफ्तगू याद है जो मैंने पिछले प्रोग्राम में की थी? वहीं से मुत्तसिल करेंगे बात को और वहीं से शुरू करेंगे और फिर मैं शहादत की तरफ चला जाऊंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया गया दरबार में गुफ्तगू के लिए, बात करने के लिए। याद है आपको? तनु दशरथ लक्ष्मण राम कहूँ, तनु सीता जी जानान कहूँ, बलदेव जसोदानंद कहूँ, तनु कृष्ण कन्हैया कान कहूँ, तनु ब्रह्मा विष्णु गणेश कहूँ, महादेव कहूँ, भगवान कहूँ, तनु गीत ग्रंथ वेद कहूँ, तनु ज्ञान कहूँ अज्ञान कहूँ, तनु इब्राहिम हवाशीस कहूँ, तनु नूह कहूँ तूफान कहूँ, तनु इब्राहिम खलील कहूँ, तनु मूसा बिन इमरान कहूँ, तनु हर दिलदार कहूँ, तनु अहमद आली शान कहूँ। खुदा सलामत रखे आपको, खुदा सलामत रखे। मैं बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूंगा, जल्दी मुझे कोई नहीं, जल्दी आपको कोई नहीं। तो एक सराइकी की कहावत है कि रात हुआ जड़ी डल गई, जेड़ा लुटना हाँ हुण लुटीज गए आ, दिल हुण केड़ी गल दा डरी। हाय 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 हाय। रात हुआ 10 मुहर्रम वाली जेड़ी धम गई। खुदा किसी मकाम पर जाकर किसी ने ये जुमला महसूस किया हो। रात हुआ ही 10 मुहर्रम वाली जेड़ी धम गई, जेड़ा लुटना हाँ हुण लुटीज गए आ, हुण दिला किस दिल दा, किस डर दा, किस गल दा डरी दी। ये लम्हात हमारे इबादत के हैं। रात वही 10 मुहर्रम की जो ढलनी थी, जो गुजरनी थी, गुजर गई। जो जड़ना था उजड़ गए हम, अब किस बात का डर है दिल। आपको अल्लाह सलामत रखे। आपको वो बिल्कुल गुफ्तगू याद है? मैं साथ कमेंट और इनबॉक्स अपना देखता आ रहा हूँ। आप सबको याद है इमाम को बुलाया गया, इमाम अब वापस तशरीफ लाए हैं। ठीक है, बात को वहीं से मुत्तसिल कर रहा हूँ। इमाम गए, गुफ्तगू हुई, गुफ्तगू क्या हुई, वहीं से बात शुरू करके हम शहादत की तरफ जाएंगे। एक जुमला सिर्फ, मैं फिर वही बात कर रहा हूँ, बा खुदा कोई सुनाने वाला होता, मैं पहली सफ में बैठ के सुनता, तुम्हें बताता कि सुना ऐसे जाता है। अभी दिल में जुमला उतरा है, मैं तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। बा खुदा ये मेरा पढ़ना नहीं, बा खुदा ये मेरा कहना नहीं, ये आपका इश्क है कि जुमला इस तरह से अता हो रहा है, मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। आज की शहादत बड़े ध्यान से सुनना, बड़े ख्याल से सुनना, बड़े एहतमाम से सुनना। क्यों? दुनिया का ये रवाज है, दुनिया का ये मिजाज है, जो सभी के जनाजे उठाता हो, जिस दिन उसका अपना जनाजा हो सारे आते हैं। जिसने सारों के जनाजे उठाए हो, जिस दिन उसका अपना जनाजा हो सारे आए होंगे। तनु मुतलक महज वजूद कहूँ, तनु अलमिया आयान कहूँ, अरवा नफूस अकूल कहूँ, अशबा आन निहान कहूँ, तनु ऐन हकीकत माहियत, तनु अर्ज सिफत पेशान कहूँ, अनवा कहूँ, औजा कहूँ, अतवार कहूँ, औजान कहूँ। बस जिधर आपका मिजाज मिल जाएगा मैं शहादत शुरू कर दूंगा। तनु नाज नहीं जनान कहूँ, तनु तत् जमात नबात कहूँ, हैवान कहूँ। इजाजत है, शुरू करें। तनु मस्जिद मंदर खैर कहूँ, तनु पोथी ते कुरआन कहूँ, तनु मस्जिद मंदर खैर कहूँ, तनु पोथी ते कुरआन कहूँ, तस्बीह कहूँ सुन्नार कहूँ, तनु कुफ्र कहूँ ईमान कहूँ। तनु बादल बरखा गाज कहूँ, तनु बिजली ते बारान कहूँ, तनु आब कहूँ, तनु खाक कहूँ, तनु बाद कहूँ नीरान कहूँ। इमाम
हुसैन अलैहिस्सलाम मुलाकात के बाद वापस अपनी हवेली आ गए। 40 हवेलियां हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हाशमियों की 40 हवेलियां हैं जिनका मुश्तरका जो सहन है वो एक है। आप यूं समझ लीजिए कि एक सहन है और 40 हवेलियां हैं, 40 दरवाजे हैं जिनके मुंह खुलते हैं उस एक ही सहन की तरफ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चूंकि दरबार में गए हैं, बहनें सहन में खड़े होकर इंतजार कर रही हैं। हर गुजरता लम्हा बहनों पर भारी पड़ रहा है। चूंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबको वापस भेज चुके हैं, सिवाय हज़रत अब्बास के सब वापस आ चुके हैं, जिनमें मोहम्मद हनफिया हैं जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई हैं, इमाम अली के बेटे हैं, जिनमें इमाम सज्जाद हैं, जिनमें जनाब कासिम हैं, जिनमें जनाब अली अकबर हैं। सभी मर्द घर में मौजूद हैं, औरतें घर में मौजूद हैं। इसी असना में इमाम हुसैन वापस तशरीफ़ लाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक वापस अपनी हवेली में पड़े। बहनों ने चेहरा देखा, शुक्र खुदा का अदा किया। इमाम हुसैन ने कहा, मैंने तुम्हें कहा नहीं था, मैं बतौर इमाम तुम्हें बता रहा हूँ कि ये आज कुछ नहीं कर सकेंगे। बारकैफ गुफ्तगू तवील है, अगर कोई हक़ का मुतलाशी हो तो किताबों में रवायात मौजूद हैं, आप ज़रूर पढ़िए। मेरा मकसद आज कुछ और है। मैं अगर इस तरफ गया तो फिर हम उस हवाले से लेफ़्ट राइट हो जाएंगे। आज का मौजू कुछ और है। बारकैफ लंबी गुफ्तगू है, तवील गुफ्तगू है। लब्बे लुबाब ये है कि बहनों ने, भाइयों ने, बेटों ने, भतीजों ने पूछा कि मौला हुसैन क्या कहा उसने। मौला हुसैन ने फरमाया कि 2 बातें, या कहा कि बैत कर लो, बैत नहीं करनी तो फिर ये जगह छोड़ के जानी पड़ेगी, कहीं और आबाद हो जाओ, कहीं और चले जाओ। या तो फिर बैत कर लो, या तो मान लो कि मैं किरदार का अच्छा आदमी, मैं एक अहल आदमी, इस्लाम की पग मेरे सर पर हो तो तुम्हें एतराज़ कोई नहीं। या तो बबांगे दोहल मेरी बैत करके ये ऐलान कर दो कि नहीं करना तो फिर कहीं और जाकर आबाद हो जाओ, हिजरत कर लो, उस मदीना को छोड़ दो जिस मदीना में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें कांधे पर उठा के घूमते रहे। उस मदीना को छोड़ दो जहां पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में सजदे की हालत में रहे और तुम कांधे पर सवार रहे। इबादत इंतजार करती रही, खड़ी रही, हुसैन बैठा रहा। या तो फिर मेरी बैत कर लो, या फिर उस मदीना को छोड़ के चले जाओ जहां पर तुम्हारा सारा बचपन गुजरा है। यही वजह है कि मेरे लिए सबसे मुश्किल लम्हात 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम असर तक सबसे जो मुश्किल लम्हात हैं वो शब आशूर होती है। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम चंद लम्हात के लिए सोचिए, सामने बहुत सारे लोग वो भी हैं जो जानते हैं हुसैन कौन है, बाकी लोगों से छुपा रहे हैं, बाकी लोगों से छुपा रहे हैं, खुद जानते हैं हुसैन कौन है, बचपन से जानते हैं। कभी हुसैन अपने बचपन को याद करते होंगे, कभी अपनी बहनों के खैमों की तरफ देखते होंगे, कभी 4 साल की सकीना को देखते होंगे, कभी 6 माह के असगर को देखते होंगे, कभी अब्बास जैसे शेर को देखते होंगे जो हाथ मल रहा है, मौला एक बार इजाजत दे मैं इनसे पूछूं, इन्होंने हमारा अली अकबर नहीं मारा, इन्होंने हमारा कासिम नहीं मारा, इन्होंने पानी से दूर हमें खैमे लगाने को कैसे कहा। मौला एक बार मुझे इजाजत दे, मैं एक एक से पूछूं कि कौन है वो जिसको बैत चाहिए तुझसे। बारकैफ मौला हुसैन वापस आए। गुफ्तगू का लबे लबाब बताया कि या कहा जा रहा है कि बैत कर लो, या फिर मुल्क छोड़ दो, वतन छोड़ दो, हिजरत कर लो, शहर बदर हो जाओ, मुल्क बदर हो जाओ, कहीं और आबाद हो जाओ। बहनों ने सवाल किया, हुसैन अब ये सवाल बहनों का भाइयों से भी था और उनका अपने इमाम से भी था। खुदा करे
कोई जुमलों का खरीदार यहां पर बैठा हो, मैं जुमले कह रहा हूं, दामन में लपेटते आइएगा। हुसैन, अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने ये सोचा है कि बैत तो नहीं करूंगा, बैत तो नहीं करूंगा। जो हक के मुतलाशी हैं, कभी रवायात पढ़िएगा, किताबों से दोस्ती लगाइए। यजीद को बहुत पहले किसी ने कहा था कि 4 लोगों से बैत लाजमी ले लो, 4 लोगों से बैत लाजमी ले लेना। अगर 4 लोगों ने बैत कर ली तो यूं समझ लेना कि सभी ने तुम्हारी बैत कर ली, इतने मजबूत लोग हैं। जिनमें से एक नाम हुसैन का था, और पैगाम पहुंचाने वाले ने यह भी कहा था, ये याद रखना कि और कोई करे न करे, मैं तुम्हें अभी बता रहा हूं कि हुसैन नहीं करेगा, तो कोशिश करना कि जल्द अज जल्द उसको बैत करने का कहना, और अगर वो बैत न करे तो उसको ज्यादा मोहलत ना देना। आपका मिजाज जहां पर मुझे लगा कि मसाइब के लिए तैयार है, मैं वहीं से शहादत को शुरू कर दूंगा। बाहर कैफ बहनों ने पूछा, भाई क्या सोचा? बैत तो नहीं करूंगा, बैत तो किसी सूरत नहीं करूंगा, मुझ जैसा जैसे कि बैत कैसे करेगा। हां, वतन छोड़ सकता हूं। कुछ लोग हैं भी जो इससे बहुत तंग हैं, मुझे नुसरत के लिए बुला रहे हैं, मेरा इंतजार कर रहे हैं। मुस्लिम, तुम मेरे सफीर बन के जाओ, कूफा जाओ, वहां पे बहुत सारे लोग हैं जो मेरी नुसरत का इंतजार कर रहे हैं, मुझे बार बार बुला रहे हैं। जी आका। ये कहना था। दूसरी बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाई, अब कौन है जो मेरे साथ चलेगा? जिसने उस सहन में सबसे पहले खड़े होकर कहा, कोई जाए न जाए मैं जाऊंगा, उसका नाम था सज्जाद। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उम्र 23 साल है, कड़ियल जवान, 23 साल उम्र है। बड़े बेटे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। जब हुसैन ने सवाल किया कौन जाएगा, तो सबसे पहले हाथ बुलंद किया उस सहन में, कोई जाए न जाए बाबा मैं साथ जाऊंगा। जनाब हुसैन अलैहिस्सलाम खुश हुए, कहा बड़े बेटे हो, हक अदा किया है बड़े बेटे का, लेकिन एक सवाल है तुमसे। कहा बाबा क्या सवाल है? कहा मेरे सफर में 2 तरह के जिहाद होंगे, एक होगा जिहाद अकबर, बड़ा जिहाद, और एक होगा जिहाद असगर। कहा बाबा जिहाद अकबर कौन सा है, जिहाद असगर कौन सा है? कहा 7 दिन भूखे प्यासे रहना, 7वें दिन पानी भी बंद हो जाना, 10वें दिन भूख प्यास का शिकार करके 9 लाख का 72 को घेर लेना, उस तीर से 6 माह के बच्चे को मारना जिससे हाथी को मारा जाता है, बाजू कलम कर देना, कलम हुए बाजू से घोड़े से जमीन पर आना, सजदे की हालत में खंजर चलना, लाशों पे घोड़े दौड़ जाना, ये सब जिहाद असगर है। फौरन उठे, कहा बाबा लाशों पर घोड़े दौड़ जाना, सजदे की हालत में गर्दन से ज़िबा कर दिया जाना, बाजुओं का कलम कर दिया जाना, कटे बाजुओं से घोड़े से जमीन पर आना, 6 माह के बच्चे को तीर से मार देना, 10 दिन भूखे प्यासे रहना, 9 लाख का 72 को घेरे में ले लेना,
3 दिन लाशें बेगोरो कफन रहना। बाबा ये जिहाद असगर है, छोटा जिहाद है, तो फिर जिहाद अकबर कौन सा है? कहा सज्जाद मैं नहीं जानता कितना का वजू होगा इस जुमले के ऊपर। रात के इस आखिरी पहर इस जुमले को सुन के हाय करने वाले कभी अपनी किस्मत पे हाय ना करें। आपकी ये हाय बारोज़े मैशर हुसैन के हक में बतौर गवाही खुदा ताला की अदालत में पेश हो। जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा सज्जाद जिहाद अकबर ये है कि जिसने कभी अपने अली जैसे बाप से भी बात ना की हो उसको 36 शहरों के बदमाशों के सामने से गुजारना। सज्जाद जिहाद अकबर ये है कि 4 साल की बच्ची के हाथों में रस्सी बंधे होना। सज्जाद जिहाद अकबर ये है कि 53 यानी कि 53 महमल यानी कि 53 ऊंट घर से निकलें और जब वापस आएं तो सिर्फ 3 रह जाएं। सज्जाद जिहाद अकबर ये है कि बीबियों का काफिला हो, हाथों में हथकड़ियां हों, लोग ताज़ियाने मार रहे हों, जिसके पास पत्थर हो वो पत्थर मारे, जिसके पास रेत हो वो रेत मारे, नेज़ों के ऊपर सर बुलंद किए गए हों। 36 मुल्कों से इस काफिले को गुजारा जाए, फिर उस शराबी के दरबार में खड़ा किया जाए जो शतरंज खेल रहा हो, जश्न मना रहा हो। 9 अजाने मैं कह रहा हूँ तू सुन रहा है, मैं कह रहा हूँ तू सुन रहा है। 9 अजाने ये काफिला उस दरबार में खड़े होकर सुने, कभी एक पांव थक के उठाए, कभी दूसरा पांव थक के उठाए। ताकत होने के बावजूद खामोश रहे, इस काफिले का सालार हो वो जिहाद अकबर है। बता सज्जाद मेरे साथ तय कर ले, यहां पे जिहाद असगर करेगा जिहाद अकबर करेगा। कहा बाबा मैं बड़ा बेटा हूं ना, बड़ा बेटा हूं आपका, मैं जिहाद अकबर करूंगा, बड़ा जिहाद मैं करूंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने माथा चूमा, कहा खुश किया, हक अदा किया बड़े बेटे होने का। यही वजह है काफिला चला है मदीने से, मक्का पहुंचा है। तेरे और मेरे रसूल के बच्चे हज अदा न कर सके, एहराम खुलवाए गए। काफिला मक्के से कूफे की जानिब और कूफे से करबला की जानिब मोड़ा गया है। पूरे सफर में सज्जाद चुप, खामोश। यही वजह है जनाब अली अकबर छोटे बेटे हैं, सज्जाद बड़े बेटे हैं। दुनिया का कानून है अगर कोई जमीन खरीदी जाए तो किसके नाम लगाई जाती है? मैं सवाल कर रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं आपसे, जवाब दीजिए। अगर जमीन खरीदी जाए तो बाप क्या करता है, किसके नाम लगवाता है? बड़े बेटे के या छोटे बेटे के? यकीनन आप में से बहुत सारे लोग कह रहे हैं और यही बात है कि बड़े बेटे के, बड़े बेटे का हक है, पहला हक है उसका। जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक मकाम पर पहुंचे, राहवार वहां से आगे नहीं जा रहा था। मौला ने कहा इस जगह का नाम, किसी ने कहा मारिया, मौला ने कहा कोई और नाम, किसी ने कहा लतश, मौला ने कहा कोई और नाम, किसी ने कहा मौला इसको करबो बला कहते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जगह खरीदी। जनाब सज्जाद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कहा बाबा मेरा महाज करबला नहीं, मेरा महाज शाम है, मेरा महाज करबला नहीं है, मेरा महाज शाम है। करबला नाम लिखवाइए अली अकबर के, जागीर अली अकबर।
آج تک کوئی شخص جناب سجاد کی شہادت مکمل نہیں پڑھ سکا. میں گنجائش نہیں ہے اتنی. باقیوں کی شہادت ہے, جناب علی اکبر ہوں, جناب عباس ہوں, جناب حسین ہوں, جناب جون ہوں, جناب حبیب ابن مظاہر ہوں, جناب قاسم ہوں. جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں. با خدا رات کے ساخری پہر جو اس جملے کا مول ڈال جائے گا, با خدا خدا راضی ہو اس پہ میری دل سے دعا ہے. ان سب کی مقتل پڑھنا آسان اس لیے ہے, وقت میں قید کر لینا اس لیے ہے کیونکہ ان سب کی مقتل گاہ ایک ہے. ان سب کی مقتل گاہ ایک ہے. جبکہ جس کی شہادت سے منسوب آج دن ہے, اس کی مقتل گاہ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار نہیں, بلکہ 36 شہر ہیں. 36 شہر. آپ کیا شہادت پڑھیں گے اس شخصیت کی جس سے امام بننے کے بعد پہلا سوال مستورات یہ کر رہی ہوں, امام سجاد تو وقت کا امام ہے. امام حسین علیہ السلام جیسے ہی پردہ فرما چکے اس دنیا سے ظاہری طور پر, تو اب وقت کا امام ہے, امامت کی پگ اب تیرے سر پر ہے. سوال تجھ سے بطور امام یہ ہے کہ آگ لگ جائے, آگ لگ جائے, مر جائیں, جل کے مر جائیں, باہر غیر محرم ہوں, پردے کا ہے تمام نہ ہو, پردے کے لٹ جانے کا ڈر ہو, بطور امام پہلا سوال ہی جس سے یہ کیا جا رہا ہو کہ اب یہ بتا بطور امام حکم دے کہ خیموں میں آگ لگ گئی ہے, جل کے مر جائیں یا باہر نکلیں. کوئی کیا شہادت پڑے گا امام سجاد علیہ السلام کی. بارکیف امام سجاد علیہ السلام کو قید کر لیا گیا. میں ہوں, آپ ہیں, ہم میں سے بہت سارے لوگ جو عزاداری کرتے ہیں جس بھی شکل میں کرتے ہیں, چاہے آپ روزہ رکھ کے کرتے ہوں, چاہے آپ فاقہ رکھ کے کرتے ہوں, چاہے آپ گریہ کر کے کرتے ہوں, چاہے آپ قرآن پڑھ کے کرتے ہوں, چاہے آپ نماز پڑھ کے کرتے ہوں, حسین کی محبت دل میں رکھ کے کوئی بھی عمل جو آپ بطور گریہ پیش کر رہے ہیں, میں سلام کرتا ہوں آپ کو. لیکن وہ عمل مکمل کر جانے کے بعد, چاہے آپ کا روزہ ہے آپ افطار کریں گے, چاہے آپ کا فاقہ ہے آپ اس کو کھولیں گے, چاہے آپ کسی جلوس میں ہیں وہ جلوس مکمل ہوگا, ختم ہوگا, چاہے آپ زنجیر زنی کر رہے ہیں, چاہے آپ کسی مجلس میں ہیں وہ مجلس مکمل ہوگی. جب تھک کے ہم سو جائیں گے نا, یہ وہ پہلا وقت ہوتا ہے جب پہلا تازیانہ امام سجاد علیہ السلام کی کمر پہ مارا جاتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بس زحمتیں تمام. میں چند لمحات, بہت کم پڑھ رہا ہوں, بہت کم پڑھ رہا ہوں, زحمتیں تمام, چند لمحات میں بس ختم کر رہا ہوں بات کو. آنکھ کا وضو کرانا مقصد ہے, رلانا مقصد ہے, مارنا مقصد نہیں, امتحان نہیں آپ کا نہ میرا. بارکیف امام سجاد علیہ السلام کو قید کر لیا گیا, جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے قافلے کو قید کر لیا گیا. 36 میں بار بار کہہ رہا ہوں, گریہ وہاں سے آ رہا ہے اگر کوئی سننے کی طاقت رکھتا ہو. دیکھتے آنا متا پاسے نال سجاد ہو بھی. بارکیف 36 شہروں سے گزرتا ہوا قافلہ یزید ملعون کے دربار میں پہنچا. لعین جشن منا رہا ہے. اسی جشن کے دوران کسی کی نظر جناب سکینہ پہ پڑی. اس نے کہا, یزید میں نے بڑا ظلم کیا ہے کربلا کے اندر. کوئی کہہ رہا ہے قاسم زندہ تھا, میں نے گھوڑا دوڑا دیا. کسی نے کہا وہ جو 3 نوک والا تیر تھا نا وہ میں نے مارا ہے اصغر کے گلے میں. کوئی کہہ رہا ہے یہ دیکھ
یہ دیکھ خون آلود کرتا حسین کا، یہ میرے ہاتھ میں ہے. کوئی کہہ رہا ہے یہ دیکھ پگڑی میرے ہاتھ میں ہے. کسی نے کہا یزید میں نے بھی بڑا نقصان کیا ہے، بڑا ظلم کیا ہے کربلا کے اندر، میں چاہتا ہوں مجھے انعام دے، اور انعام میں یہ جو بچی ہے نا اس کو میری کنیزی میں دے. اس سننا تھا کہ امام سجاد علیہ السلام اٹھے، کڑیوں کو توڑا، کہا او بدبخت مجھے حسین رہنے دے، عباس بننے پر مجبور نہ کر. یہ خدا کی رضا میں راضی رہنے والے قیدی ہیں، یزید جیسوں کی جرت نہیں ہے. یہ خدا کی رضا میں راضی رہنے والے لوگ ہیں، شخصیات ہیں، ورنہ پانی کیا بارش نہیں ہو سکتی تھی. حضرت اسلام تو بعد کی بات ہے، امام حسین علیہ السلام کے اپنے زور بازو پہ شک ہے کیا کسی کو؟ وقت کا علی ہے، وقت کا علی ہے. اس شخصیت کی کیا، اس شخصیت کی کیا آپ شہادت پڑھیں گے جس سے روز 4 سال کی بہن یہ سوال کرتی ہو سجاد بھائی، بھیا سجاد یہ پرندے کہاں جاتے ہیں شام ہونے پر؟ سکینہ جب شام ہو جاتی ہے نا یہ پرندے اپنے گھر جاتے ہیں. کہا سجاد، کہا بھائی ہم بھی اپنے گھر جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ جب ملعون نے، یزید نے یہ دیکھا کہ لوگ اس کے خلاف ہو رہے ہیں تو امام سجاد کو بلایا، کہا تیری قید بھی آزاد کرتا ہوں، رہائی دیتا ہوں، قید بھی معاف کرتا ہوں، جو مال لوٹا تھوڑا بہت وہ بھی واپس کرتا ہوں، جا وطن واپس جا کے دوبارہ سے زندگی شروع کر. امام سجاد رونے لگ گئے. لوگوں نے دیکھا، کہا سجاد رہائی کا پروانہ ملا ہے، قید آزاد ہوئی ہے، پہلا قیدی دیکھا ہے جو رہائی کا سن کے رو رہا ہے. کہا کہ اس آزادی کا کیا کروں، وہ تو مر گئی ہے، وہ تو مر گئی ہے جو پوچھتی تھے بھیا سجاد یہ پرندے شام ہونے پر کہاں جاتے ہیں، یہ پرندے شام ہونے پر کہاں جاتے ہیں. جب کسی نے امام سجاد سے پوچھا امام نقصان کہاں ہوا کرب و بلا میں، علی اکبر اترے، جناب قاسم اترے، جناب عباس اترے، جناب جون اترے، جناب حبیب ابن مظاہر اترے، جناب سعید اترے، آپ کے بابا حسین اترے. آنسو روتے رہے ساری زندگی اور یہی کی بات کہتے رہے، شام شام شام. بڑا نقصان کیا ہے، بڑا نقصان کیا ہے شام نے جناب سجاد کا. کتنا نقصان کیا ہے؟ 53 اونٹوں میں سے صرف 3 اونٹ، میں بار بار یہ جملہ کہہ رہا ہوں پتہ نہیں کوئی سمجھ پائے نہ پائے، ان 53 اونٹوں پر بیبیاں موجود تھی. جب یہ قافلہ چلا تھا تو 53 محمل 53 اونٹ تھے جن کی نگہبانی حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے ذمہ تھی، جس میں سے اب صرف 3 اونٹ موجود ہیں جن کے اوپر بیبیاں سوار ہیں. مدینے کے دروازے کے باہر آ کر رک گئے. آل بیت کا قافلہ شام سے رہائی کے بعد جناب سجاد علیہ السلام 3 محمل کے ساتھ، 3 اونٹوں کے ساتھ، اونٹوں پر بیبیاں موجود، مدینہ کے دروازے پر آ کر رک گئے. کسی نے منادی کی، لوگو حسین کا قافلہ واپس آ گیا. فٹافٹ جناب حنفیہ امام حسین علیہ السلام کے بھائی ہیں، فٹافٹ گئے، سگرا علی اکبر آ گیا ہے. اب سوچیں ذرا ایک لمحے، جس بہن نے تقریباً پورا سال انتظار کیا ہو بھائی کا، نہ ٹیلی فون ہے، نہ واٹس ایپ ہے، نہ انٹرنیٹ ہے، نہ کوئی اور بات کرنے کا موقع ہے، نہ خط و خطابت ہے، جس نے 1 سال انتظار کیا ہو، اس بہن کی کیفیت کیا ہوگی؟ ایک دم اٹھی، علی اکبر، علی اکبر آ گیا ہے.
जनाब हनफिया ने जनाब सुगरा को लिया, आगे आगे चलने लगे। कितना नुकसान किया है शाम ने जनाब सज्जाद का, सिर्फ उसका एक छोटा सा मंजर आपको दिखाना चाह रहा हूं। एक मकाम पे आकर जनाब हनफिया रुक गए। कहा रुकिए सुगरा रुकिए। कहा क्या हुआ, अब किस चीज का इंतजार है चचा? कहा मुझे लगा कि वो जो काफिला है हमारा आले बैत का, उसके साथ कोई ज़ईफ मर्द भी है। एक मिनट रुकिए, मैं जरा पर्दा करवा लूं। जिससे पर्दा करने को कहा जा रहा है वो इमाम सज्जाद हैं, जो पर्दा करने को कह रहा है वो हनफिया हैं। और घर में आपने खुद भी देखा होगा कि कुछ बच्चे कुछ लोगों से बहुत ज्यादा मानूस होते हैं। प्यारे वो सबको होते हैं। जैसे मैं मिसाल देता हूं, जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम सबको प्यारे थे, लेकिन सबसे ज्यादा उनकी जो मानूसियत थी, जो मानूस थे, वो सबसे ज्यादा वो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से थे। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने कभी अपने बच्चों को उस तरह प्यार नहीं किया, कभी ओनो मोहम्मद को उस तरह प्यार नहीं किया जैसे जनाब अली अकबर को किया। मैं हमेशा ये सोचता हूं कि जब जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम का लाशा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लेकर आए होंगे तो जनाब उम्मे लैला ने दिलासा दिया होगा जनाब ज़ैनब को, या जनाब ज़ैनब ने दिलासा दिया होगा जनाब उम्मे लैला को। उम्मे लैला जो कि हकीकी मां थी जनाब अली अकबर की। बारकैफ शाम ने नुकसान इतना किया, जनाब सज्जाद बहुत मानूस थे, घर में सबसे ज्यादा मानूस अपने इन चचा के साथ थे। यानी कि मस्जिद जाना है तो जनाब हनफिया के साथ जाना है, कहीं बाहर जाना है तो जनाब हनफिया के साथ जाना है। वो एक चचा भतीजा, कुछ चचा होते हैं जिनके साथ बहुत बनती है कुछ भतीजों की, ये वो इनकी वो जोड़ी थी। इतना नुकसान किया है शाम ने इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का, 24 साल उम्र है। जनाब हनफिया पहचान नहीं पा रहे ये वही सज्जाद है। कहा बुजुर्ग सैयदादियां इस काफिले की जानिब आ रही हैं, उठो। कहा मुझे मत उठाइए, 10 मुहर्रम के बाद पहली मर्तबा है कि मैं अपनी मर्जी से बैठा हूं, वरना हाथों में हथकड़ियां, गले में तौक, जहां 1 सेकंड के लिए बैठा ताज़ियाने मार के उठाया गया। कहा कौन हो? जनाब बाकिर ने आगे बढ़कर बताना चाहा, रोका इसलिए कि इतने अरसे के बाद जनाब सुगरा जनाब ज़ैनब को बीबियों को मिलेंगी। पहले ये दुख काफी नहीं है क्या कि जनाब अली अकबर नहीं है, जनाब कासिम नहीं है, मेरा ये हाल देखेंगे मजीद परेशान होंगी। जनाब बाकिर को, अपने बेटे को रोका। 5वां इमाम है जनाब बाकिर, बेटे हैं जनाब ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के। जनाब हनफिया ने देखा कि बुजुर्ग है, शायद जिस्म में जान मौजूद ना, उठ ना सकता हो। कहा अच्छा उठ नहीं सकते तो कम से कम थोड़ा अपना चेहरा मोड़ लो, अपनी कमर इस तरफ कर लो ताकि तुम्हारी निगाह ना पड़े। पकड़ कर उठाना चाहा तो चीख निकली। जनाब बाकिर ने कमीज उठाकर दिखाई तो ताज़ियानों के इतने निशान थे कि जनाब हनफिया ने कहा, ओ बुजुर्गवार, तुझे छुड़ाने वाला कोई नहीं था। कहा मारने वाले तब्दील होते गए, मेरी कमर तब्दील ना की गई। इसी असना में जनाब सुगरा करीब आई। जनाब हनफिया को कहा कि इनको मत उठाइए। कहा क्यों? कहा मेरा दिल कहता है कि इसे कोई ना उठाए, इसका लहजा मेरे भाई सज्जाद से मिलता है, इसका लहजा मेरे भाई सज्जाद से मिलता है। ये कहना था। जनाब सज्जाद ने कहा चचा की कमर से बाहर आओ, मैं तुम्हारा भाई सज्जाद हूं। चीख कर कहा नहीं, मेरा भाई तो 24 साल का है, आपकी तो कमर झुकी हुई है, दाढ़ी सफेद है। मेरा भाई तो 24 साल का है। इतना कहना था शायर तखय्युल की दुनिया में जवाब लिखता है इमाम ज़ैनुल आबिदीन का कि अकबर त्रोड़ कमर गया है,
ਅਕਬਰ ਤਰੋੜ ਕਮਰ ਗਿਆ ਏ ਮੇਰਾ ਥੀ ਗਿਆ ਏ ਚਮਨ ਤਬਾਏ ਡਿੱਠੀ ਮਾਂ ਟੁਰਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਉਮਰ ਤਮਾਮ ਏ ਅਕਬਰ ਤੋੜ ਕਮਰ ਗਿਆ ਏ ਮੇਰਾ ਥੀ ਗਿਆ ਚਮਨ ਤਬਾਏ ਡਿੱਠੀ ਮਾਂ ਟੁਰਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਈ ਉਮਰ ਤਮਾਮ ਏ जनाब सज्जाद आगे बढ़े बार कैफ जनाब ज़ैनब ने आगे बढ़कर जनाब सुगरा को गले लगाया पुरसा दिया जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम का जिंदगी आगे चल पड़ी मेरा एक सवाल है आप लोगों से जो शख्स खून के आंसू रोता रहा उसके जिगर में बचा क्या होगा और ये सिर्फ ये नहीं एक सेकंड के लिए कुछ लम्हात के लिए मैं आपको पीछे लेके जाऊं पहचाने गौर और फिक्र करें क्या खतरा था दुनिया को इन लोगों से वक्त के लोगों को क्या खतरा था इन लोगों से जो इनके साथ ये सलूक किया गया मेरा भरा फिर क्या चिते पढ़ना नहीं है फिरकों में तो पढ़ना ही नहीं है बात सुननी है मोहम्मद वाले मोहम्मद की चलो उस मोहम्मद की तो सुनो जिसका कलमा पढ़ रहे हैं कभी अपने आप से बतौर इंसान एक सवाल तो करो अपने आप से बतौर बशर एक सवाल तो करो कि क्या तकलीफ है क्या डर था इन लोगों को कि ये किया गया इन लोगों के साथ क्या मैं मिसाल देता हूं इमाम अली अलैहिस्सलाम वो जहर बुझा खंजर मारा गया कि जब तबीब के पास इमाम अली को पहुंचाया गया तो तबीब ने कहा कि जितना जहर आलूद वो खंजर था कूफे के अगर हर मर्द को एक एक जरब लगाई जाती तो कोई मर्द ना बचता इमाम हसन अलैहिस्सलाम पढ़ें रवायात पढ़ें तारीख पढ़ें जो जहर इमाम हसन अलैहिस्सलाम दूसरे इमाम हसन अलैहिस्सलाम को दिया गया वो जहर बकायदा मंगवाया गया एक शहर से और जिस शहर से मंगवाया गया जिस हकीम से मंगवाया गया जब उससे मुतालबा किया कि वो जहर चाहिए तो इतना सख्त जहर था कि उसने कहा क्यों ये किसी हैवान को देना है किसी हैवान को देना है ये जहर कहा नहीं किसी इंसान को देना है उसने कहा उसका जुर्म क्या है जो इतना सख्त जहर देते हो फिर उसके बाद तीसरे इमाम हुसैन 9 लाख का मजमा तन्हा तेरे और मेरे नबी का नवासा मौजूद फिर उसके बाद इमाम सज्जाद तो जो 10 साल खून रोया है उसके जिगर में क्या बचा होगा क्या रहा होगा जहर दिया गया अपने बेटे बाकर को कहते हैं बाकर मेरे जिगर के टुकड़े कट कट के बाहर आ रहे हैं इसी असना में जनाब सज्जाद की हालत खैर होना शुरू हुई जनाब फिजा की नजर पड़ी जनाब फिजा ने जनाब बाकिर को बुलाया इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के बेटे 5वें इमाम कुछ तलकीन की कुछ पैगाम दिया जनाब बाकिर को क्या पैगाम दिया शायर तखय्युल की दुनिया में लिखता है पंजवा लाल इमामत दा हो पंजवा लाल इमामत दा जदों पिऊ नू गुसल दिवावें पंजवा लाल इमामत दा जदों पिऊ नू गुसल दवावें जिथे घस हन जंजीरां दे ख्याल नाल पानी पावें इमामत के 5वें मोती जब अपने वालिद को गुसल दिलाना जहां पर जंजीरों के निशान हैं वहां बड़े आराम से पानी डालना पंजवा लाल इमामत दा जदों पिऊ नू गुसल दिवेवें जिथे घस हन जंजीरां दे ख्याल नाल पानी पावें कंड जख्मी है तेरे बाबे दी
کنڈ زخمی ہے تیرے باپے دی ہاتھ نال آرام دلاویں کنڈ زخمی ہے تیرے بابے دی ہاتھ نال آرام دلاویں امام زین العابدین علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے. آخری لمحات میں جناب باقر نے محسوس کیا کہ جناب سجاد کچھ کہہ رہے ہیں. جناب باقر نے جناب سجاد کے لبوں کے ساتھ اپنے کان لگائے تو بار بار یہ جملے تھے. نہیں جوڑ تھا بازار کا, نہیں جوڑ تھا کوئی زینب کا. نہ جوڑ ہا بازار تے زینب دا بے وس بازار چا گئیے. نہیں جوڑے بازار تے زینب دا بے وس بازار چا گئیے. اگو لتھی پتھراں دی بارش. نہیں جوڑا بازار تے زینب دا بے وس بازار چا گئیے. اگو لگ پئی بارش پتھراں دی. آنکھوں سے خون جاری ہے. جناب باقر نے خون دیکھا. آخری لمحات ہیں. بابا کے قریب ہوئے, کہا رت بند چا کر ہن اکھیاں تو, رت بند چا کر ہن اکھیاں تو, ٹردا پیائے ہن دنیا تو. رت بند چا کر ہن اکھیاں تو, ٹردا پیائے ہن دنیا تو. ٹردا پیائے ہن دنیا تو. حضرات ایک ضروری اعلان سنیے. مسلمانوں نے اپنے پانچویں امام کے والد حسین کے بیٹے, حسین کے بڑے بیٹے سجاد کو زہر دے دیا ہے. جناب سجاد 36 ملکوں میں قتل ہونے کے بعد اپنے خالق حقیقی سے زہر سے لڑنے کے بعد 20 محرم کو زہر دیا گیا. 25 محرم کی شہادت ہے. 5 دن زہر سے لڑنے کے بعد اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں. ان للہ و انا الیہ راجعون, ان للہ و انا الیہ راجعون, ان للہ و انا الیہ راجعون. خدا تمام ظالموں پہ لعنت کرے. یا میرے مالک, یا میرے مالک, تجھے واسطہ ہے بی بی فاطمہ تو زہرا کی پاک چادر کا. اپنی شان دا واسطہ ہی, نبیاں دے سلطان دا واسطہ ہی, امام حسین دے کٹے گلے دا واسطہ ہی, جناب عباس دے کٹے بازوان دا واسطہ ہی, جناب علی اصغر دے کٹے گلے دا واسطہ ہی, جناب زینب دے چادر دا واسطہ ہی, بیمار کربلا دا واسطہ ہی. جتنے بیمار ہیں کل بیماروں کو شفائے کاملہ عطا کر میرے مالک. جتنے بے جرم و سزا اسیر ہے میرے مالک,
تجھے واسطہ ہے اسیران شام کا، سب کی رہائی کا بندوبست جلد کر میرے مالک۔ میرے مالک جتنے بے اولاد ہیں تجھے واسطہ ہے جناب علی اصغر کا، سب کو نیک صالح اولاد، دین کے کام آنے والی اولاد نصیب فرما میرے مالک۔ میرے مالک جو بہنیں اپنی بھائیوں کی شادی کے انتظار میں ہے ہمارے مالک، قسمت جناب علی اکبر کی بہنوں کی اپنی تجھے واسطہ ہے جناب علی اکبر کا، جناب قاسم کا، ان کی بہنوں کو اپنے بھائیوں کی شادیاں دیکھنا نصیب فرما میرے مالک۔ جناب وہاب کرسچن تھے، نئی نئی شادی ہوئی تھی، اور شادی کے بعد جیسے نئی شادی کے بعد گھومنے جاتے ہیں، وہ کہیں جا رہے تھے اپنی بیگم کے ساتھ، دیکھا کہ قافلہ دشت و بیاباں میں موجود ہے، بھوکا ہے پیاسا ہے، نہیں جانتے تھے کون ہے، جب گفتگو ہوئی پتہ لگا نواسہ رسول ہے، مسلمان ہو گئے۔ حسین کو کوئی دیکھے اور مسلمان نہ ہو، ہاں یزید ہو تو پھر بات الگ ہے، جس کے پاس حصے کا حسین پہنچ جائے وہ مسلمان نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اور جس کے پاس پورا حسین پہنچ جائے۔ جناب وہاب کی بیگم نے کہا میں بھی مسلمان ہوئی، وہاب بھی مسلمان ہوئے، میں ان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں سے آپ کے ہاتھ میں دے رہی ہوں، وعدہ کرے مجھ سے جنت میں ملیں گے۔ باندھا امام زامن، تجھے خدا کے حوالے کیا، خدا حافظ۔ جناب مسلم کے ساتھ جب کوفہ والوں نے بے وفائی شروع کی تو کچھ مرد تھے جن میں غیرت موجود تھی، آ رہے تھے، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، قتل ہو جائیں گے، لیکن بے وفائی نہیں کرنی، وعدہ خلافی نہیں کرنی۔ وہ آتے تھے، ان کی عورتیں ان کو پکڑ کے واپس لے جاتی تھی۔ کہاں وہاب کی بیگم نے ہاتھ امام حسین علیہ السلام کے ہاتھ میں دیا جناب وہاب کا کہ آپ کے حوالے کیا، آپ کو عطا کیا، میرے سے وعدہ کرے جنت میں ساتھ ہوں گے۔ میرے مالک سب کو عشق سمجھنے والی اور اس پہ چلنے والی، حوصلہ بننے والی شریک حیات میرے مالک نصیب فرما۔ میرے مالک جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے، جن کی قبر پر فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں، حاضری دینے والا کوئی نہیں، جملہ کل مرحوم ہیں، ان کے اپنے شان کے مطابق مغفرت فرما میرے مالک۔ میرے مالک وہ جا چکے، ہم نے جانا ہے، ہمیں اس طرح سے اس دنیا سے لے کے جا کہ تجھے پسند آئے، ایسے نہیں کہ جیسے کسی مجرم کو پیش کیا جاتا ہے میرے مالک۔ دکھا دیا حسین، کیا ہائے ہائے تو خاک ہے، بشر تیری بساط کیا، بنا کے خاک کو شفا دکھا دیا حسین نے،
हर एक दिल में करबला, हर एक दिल में करबला बसा दिया हुसैन ने। जिसको करबला वालों के एहसानात याद हैं, बुलंद हाथों से दुआ करना। हाथ बुलंद होता उसका है जिसको खैरात मिलनी हो। शायर तखय्युल की दुनिया में लिखता है, जब मलून ने हुक्म दिया एक पॉइंट पर पहुंचने के बाद, एक जगह पर पहुंचने के बाद, जब यजीद मलऊन ने हुक्म दिया कि कैदियों को चला के मेरे दरबार में लेकर आओ, सवारियों से उतारो और चला कर मेरे दरबार में लेकर आओ। शायर तखय्युल की दुनिया में जनाब सज्जाद का मुकालमा लिखता है जनाब सैयदा ज़ैनब के साथ कि असा प्यो पुत्रा तेनू आख्या ज़ैनब, असा प्यो पुत्रा तेनू आख्या ज़ैनब, साडे सफर तू तांगे ला दे, वस्ती रवेया पाक मदीने विच, वस्ती रवेया कोल मां दे, हुण पैदल टुरन दा हुक्म जे आई, हुण पैदल टुरन दा हुक्म जे आई। खुदा सलामत रखे उस आंख को जो रात के इस आखिरी पैर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बच्चों के गम में हाय करके रो रही है। हुण पैदल चलन दा हुक्म जे आई, उमर वंजी पुत्र सजादे, हुण पैदल टुरन दा हुक्म जे आई, मरवंजी पुत्र सजादे। नजर ना आता था खुदा, दिखा दिया हुसैन ने। भाई वाह हुसैन, वाह हुसैन। इस वक्त जो भी कर रहे हो, बिस्तर पे मौजूद हो, ऑफिस में मौजूद हो, गाड़ी चला रहे हो, हाथ बुलंद करके मेरे साथ कहो वाह हुसैन, वाह हुसैन, वाह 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 हुसैन। क्या वो नूर है तू खाक है, हाय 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 हाय। बशर तेरी बिसात क्या, बना के खाक को शिफा दिखा दिया हुसैन ने। सुबह उठो, अल्हम्दुलिल्लाह से खुदा का शुक्र करके दिन आगाज करो, शुक्र अदा करो जिसने अली जैसा इमाम दिया। फिर दिल पे हाथ रख के कहो शुक्रिया हुसैन। और तबाह थी वे जिदा मुहम्मद दी आल दे नाल वैर होवे, तबाह थी वे जिदा मुहम्मद दी आल दे नाल वैर होवे, असां दे मां प्यू दा दीन बच गया, अली दे पुत्रां दी खैर होवे।
یزید ملعون نے یہ حکم دیا کہ چلا کے قیدیوں کو دربار میں لایا جائے اور پھر بابا کے دوحل یہ کہا جڑا ول ول نہ آندا ہے جدا ول ول نہ آندا ہے جندا وہ کیڑی مستور ہے وہ نور ہے تو خاک ہے کتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ وفا جو بیٹھے ہو حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے عاشق اب اگلے 5 منٹ تمہارے لیے پڑھ رہا ہوں خدا آپ کو کبھی کسی کم ظرف کا محتاج نہ کرے جو حضرت عباس علمدار کے دیوانے بیٹھے ہیں اگلے 5 منٹ تمہارے لیے ہیں تمہارے حصے کی گفتگو ہے یزید ملعون آکھیا جدا ول ول نہ آندا ہے وہ کیڑی مستور ہے کیا کہوں شیر میرے اے شہنشاہ وفا نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا کیا کہوں شیر میرے اے شہنشاہ وفا نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے اور میں روتی رہی تو نہ آیا غازی ملعون آکھیا جدا ول ول نہ آندا ہے وہ کیڑی مستور ہے کونین دی ملکہ زہرا ہے زینب نام مشہور ہے میرے سامنے کھڑ نروار دیو اور جویں قیدیاں دا دستور بڑا امیر ہے وہ بندہ بڑا دنیا دار ہے وہ بندہ بڑی دنیا دل میں سمیٹے بیٹھا ہے وہ بندہ جس کی اب ہائے نہ نکلے ملعون آکھیا جدا ول ول نہ آندا ہے وہ کیڑی مستور ہے کونین دی ملکہ زہرا ہے زینب نام مشہور ہے میرے سامنے کھڑ نروار دیو میرے سامنے کھڑا کرو اس کو یزید ملعون آکھیا جدا ول ول نہ آندا ہے وہ کیڑی مستور ہے کونین دی ملکہ زہرا ہے زینب نام مشہور ہے میرے سامنے کھڑ نروار دیو اور جویں قیدیاں دا دستور ہے او میرے سامنے کھڑ نروار دیو اور جویں قیدیاں دا دستور ہے او سواری تڑپیا سر غازی دا او سواری تڑپیا سر غازی دا او جدا ول ول نہ آندا ہے او کیڑی مستور ہے کونین دی ملکہ زہرا جدا زینب نام مشہور ہے او میرے سامنے کھڑ نروار دیو او جویں قیدیاں دا دستور ہے او سواری تڑپیا سر غازی دا او سواری تڑپیا سر غازی دا او سواری تڑپیا سر غازی دا پیا روندا رت غیور نظر نہ آتا تھا خدا
साथ क्या वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन। बना के खाक को शिफा दिखा दिया हुसैन ने खुदा की मैं तलाश में खुदा सलामत रखे, खुदा आपकी नस्लों को आबाद रखे विलायत अली की रोशनी में। विलायत अली की बात हुई, मेरा दिल नहीं करता मैं खत्म करूं बात यहाँ पे, मेरा दिल करता है मैं पढ़ूं तू रोए। बस 10 मिनट और फिर ज़हमतें तमाम, सिर्फ 10 मिनट और 10 मिनट के अंदर छोड़ के जा रहा हूं। विलायत की बात हो, एक जुमला मसाइब का जुमला है, फजाइल का नहीं, मसाइब का जुमला है, जो अब ताल्लुक रखते हैं मुताला से, तारीख से, किताबों से। अब जुमला उनके हवाले कर रहा हूं। इमाम अली अलैहिस्सलाम हुक्मरान रहे कूफा पे। 19 रमजान सहर से पहले उस रात के 3 हिस्से, एक अहलो अयाल के लिए, खुदा ताला के लिए और एक कूफा के लोगों के लिए इकट्ठा किया। कूफा के लोगों को कूफा की मस्जिद में, लोगों में तुम पे हुक्मरान रहा, खुदा जाने ये लफ्ज कौन समझेगा, खुदा जाने अपने अली के अल्फाज कब समझोगे, खुदा जाने अपने सरदार के लफ्ज कब समझोगे। कहा लोगों, मैं अली इब्ने अबी तालिब, मैं अली इब्ने अबी तालिब, मैं हसनैन का बाबा, मैं शौहरे बतूल, मैं हुक्मरान रहा तुम पे। मैं सवाल कर रहा हूं, कभी मेरी वजह से तुम्हारी माँ, बहन, बेटी, किसी औरत को कोई तकलीफ पहुंची हो? कहा मौला नहीं। कहा बस फिर ख्याल रखना, कोई कैदियों का काफिला जा रहा हो तो तमाशा न देखना। वो नूर है तू खाक है, बशर तेरी बिसात क्या। वो नूर है तू खाक है, बशर तेरी बिसात क्या। बना के खाक को शिफा दिखा दिया हुसैन ने। वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन, वाह वाह हुसैन। मैं सारी रात कहता रहा हूं, मैं सारी जिंदगी कहता रहा हूं, हक अदा नहीं होता। खुदा की मैं तलाश में मेरा बाप से एक सवाल है, अपने सोच के घोड़े मेरे साथ दौड़ाइएगा। बस 5 मिनट, अल्लाह हाफिज करो, खत्म हो गई गुफ्तगू, खत्म हो गई बात, खत्म हो गए मसाइब। मेरा एक सवाल है आपसे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से ज़ाहिरी तौर पर पर्दा फरमा के गए, उन्होंने 2 चीजें आपको दी थी, वो क्या थी? आपके हवाले 2 चीजें करके गए थे। ऐ लोगों, मैं 2 चीजें तुम्हारे हवाले कर रहा हूं, इसके साथ रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। वो 2 चीजें क्या थी? बशर तेरी बिसात क्या। वो नूर है बाकायदा अल्फाज ये है लोगों, शायद आने वाले साल तो मुझे यहां पर था, देखो मैं 2 चीजें तुम्हारे हवाले करके जा रहा हूं, इनको साथ रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे। वो नूर है तू खाक है, बशर तेरी बिसात क्या। वो नूर है तू खाक है, बशर तेरी बिसात क्या। बना के खाक को शिफा वो 2 चीजें जो रसूल अल्लाह आपके हवाले करके गए, जो मुसलमानों के हवाले कर गए, एक कुरान और एक अहले बैत। और मुसलमानों ने दोनों के साथ ही जो सलूक किया वो आपके सामने है।
आले बैत के साथ तो जो सलूक किया वो मसाइब हमने पढ़े, जो कुरान के साथ हमने सलूक किया वो हमारे सामने है। तेरी बिसात क्या वो नूर है तू, बहुत सारे घरों में कुरान सिर्फ इसलिए है कि कुरान बोलता नहीं है। तेरी बिसात क्या शराबी के घर में है, चुप है। खाक को शिफा, जुआ खेलने वाले के घर में है, खामोश है, चुप है। हाय हाय। खुदा की मैं तलाश में भटक रहा था दर बदर, खुदा की मैं तलाश में। सुनो यार सुनो, चिराग का पता कोई नहीं, शब का आखिरी चिराग हूँ। पता कोई नहीं जिंदगी का, मेरा पढ़ना आखिरी हो, तेरा सुनना आखिरी हो, जिंदगी किस मोड़ पर साथ छोड़ जाए पता कोई नहीं। डर है कोई नहीं इसलिए क्योंकि डर उसको हो जिसको ये शक हो कि आगे हुकूमत तब्दील हो जाएगी। बशर तेरी बिसात क्या, मैं हमेशा ये सोचता था, एक रंज रहता था कि खुदा ताला वो लोग कितने खुश नसीब थे जिसके सामने इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा, सलूनी पूछो क्या पूछना चाहते हो। मौला हम कितने बदकिस्मत हैं कि ये मौका हमें नहीं मिला, ये जिंदगी हमें नहीं मिली। किसी रात के आखिरी पहर ये सोच मेरे जहन में आई। मौला फरमाते थे पूछो इससे पहले कि मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूं। ये बात शायद मैं पहले कर चुका हूं, अगर किसी ने नहीं सुनी मैं दोबारा सुना रहा हूं। खुदा सलामत रखे उन हाथों को, उन कानों को, उन आंखों को जो कि हक की राह पे मौजूद है। रात के किसी आखिरी पहर ये बात मेरे जहन में आई। मौला फरमाते थे मुझसे पूछो मदद लो, इससे पहले मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूं। आप किसी मकातबे फिक्र से ताल्लुक रखते हैं, सुबह उठते ही उस मस्जिद में जाइएगा, मुफ्ती साहब से पूछिएगा, खतीब साहब से पूछिएगा, इमाम साहब से पूछिएगा, मौलवी साहब जब कयामत आएगी तो कुरान पाक की निशानी क्या है, कुरान पाक के हवाले से क्या निशानी है, पूछेगा जरा उनसे कि जब क़यामत बर्पा होगी, सूर फूंका जाएगा तो कुरान पाक के हवाले से क्या निशानी है। नजर ना आता था खुदा, दिखा दिया हुसैन ने। वो नूर है तू खाक है, बशर तेरी बिसात क्या जब सूर फूंका जाएगा, वो नूर है। क़यामत आएगी, आप कुरान खोलेंगे, कुरान के हरूफ नहीं होंगे। खुदा ताला कहेगा बस जितना इस्तिफादा करना था उसका वक्त खत्म हो गया कुरान से। नातिके कुरान वहां मिंबर पे बैठ कर ये कह रहे थे पूछो इससे पहले मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद ना रहूं। कुरान आज भी हमारे घर पे सबसे ऊपर रहने वाली शेल्फ पे पड़ा कुरान चीख चीख कर हमें कह रहा है मदद लो मुझसे, इससे पहले मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूं। दिखा दिया हुसैन ने। बस 5 मिनट और आप लोगों के मैसेजेस प्रोग्राम में आपके नाम शामिल कर लूं, उसके बाद आपसे इजाज़त लूँगा। और अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, किसी कम ज़र्फ़ का मोहताज ना करे। अगर आप मुझे ज्वाइन करना चाहें अभी इंस्टा पे आपके जो मैसेजेस हैं मैं शामिल करके बस फिर आगे बढ़ूँगा। अल्लाह हाफ़िज़ करूँगा। ज़िशान नासिर लिखिए, मैं मिल जाऊँगा। एग्जैक्ट यूज़र ID है ZEESHANNASIR26
ZEESHANNASIR26 ذیشان ناصر 26. یہاں پہ جائیے, انسٹا پہ فالو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بعد میسج بھیج دیجیے. میں آپ کے میسیجز ابھی پروگرام میں شامل کر کے اس کے بعد پھر خدا حافظ. کنزا کوئین ہمارے ساتھ موجود ہیں, سندس ہمارے ساتھ موجود ہیں, کہہ رہی ہیں سلامت رہیں, بہت بہت شکریہ. اہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت بہت شکریہ اہلے آپ کا. فروا رباب ہمارے ساتھ ہیں. طوبہ چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں, کہہ رہی ہیں مولا آپ کو سلامت رکھے, بہت بہت شکریہ جی. محمد منیب ہمارے ساتھ ہیں, سدا سلامت رہیں اور ایسے ہی ذکر کرتے رہیں, آمین ثم آمین یا الہی رب العالمین. زینیا ہمارے ساتھ ہیں, مانی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہرا حسین ہمارا ساتھ دے رہی ہیں, بہت بہت شکریہ آپ کا. سفر ہمارے ساتھ موجود ہیں, بھائی شکریہ. آج سمجھ آیا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اپنا غم ہو تو میرا غم یاد کر لینا. حاجرہ زاہد ہمارے ساتھ ہیں, مہانور ضیاء ہمارے ساتھ موجود ہیں, عریج تنویر ہمارا پروگرام سن رہے ہیں, بہت بہت شکریہ. آپ پہ مولا کا اتنا کرم ہے, اتنا کرم ہے ماشاءاللہ کہ بس دعا کرتے رہیں. شکر ہے اللہ پاک کی ذات کا. نور ہیرا ہمارے ساتھ موجود ہیں, کنزا کوئین ہمارے ساتھ ہیں, مری گرل ہمارے ساتھ ہیں, یمنا ہمارے ساتھ ہیں. آنکھوں کا روح کا وضو کر لیا, جزاک اللہ سر, سدا عشق سلامت رہے آپ کا, بہت بہت شکریہ. ماں حسین کی راضی ہوں آپ پر, آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. ارغمغان ہمارے ساتھ ہیں, عائزہ خان ہیں, سمرن ملک ہیں, محسن ذیشانین ہیں, وقار گوندل ہمارے ساتھ ہیں, احمد شاہ ہمارے ساتھ ہیں, مسٹک کوئین ہمارے ساتھ ہیں, غلام مولا علی ہیں, ذیشانین آرمی ہیں, علیشا ہیں, انسا شہراز ہیں, ارم علی ہیں, حوریہ ملک ہیں, مسکان ہیں, ڈال کیوٹ ہیں, سیدہ ہیں, سائلنٹ روز ہیں, عالیہ ہیں, لائبہ اکرام ہیں, محمد اسامہ ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آمنہ ممتاز ہیں. انشاءاللہ العزیز بہت جلد بشرطِ زندگی میں نے لاہور کا سفر کرنا ہے. میں آپ سب لوگوں کے لیے انشاءاللہ سب لوگوں کی مشترکہ دعائیں کروں گا. کل فکر دی جانا کا باخدا جملہ ابھی ذہن میں آیا, میں پھر آپ کے حوالے کر رہا ہوں. امانتاً ہے, میں زندگی پہ بھروسہ اب اتنا کرتا نہیں, اس لیے میں کل تک کے اوپر بات رکھتا نہیں. ابھی امانتاً آیا, آپ کے حوالے کر رہا ہوں. مصائب کا ایک جملہ ہے, کسی چھوٹے سے چھوٹے شہر گاؤں میں بھی چلے جائیں نا, ان کے ہاں وڈ وڈیرے ہوں تو ان کا اپنا قبرستان ہوتا ہے. ایسا ہے یا نہیں؟ آج کے دور میں بھی آپ اپنے گاؤں چلے جائیں, کسی رشتہ دار کی طرف چلے جائیں, وہ کہتے ہیں وہ ہمارا قبرستان ہے, وہاں پہ ہماری 4 5 6 7 8 10 لوگوں کی اکٹھے قبریں ہیں. جو سوال کرتے ہیں روتے کیوں ہو, گریا کس بات کا ہے, بس ایک سوال کا جواب دے دیں. شہر رسول اللہ کا مدینہ ہے نا, مکہ ہے نا, رسول اللہ کا شہر مکہ ہے نا, مدینہ ہے نا. مجھے رسول اللہ کے بچوں کا قبرستان بتا دے. کوئی بیٹا کربلا میں, کوئی بیٹی شام میں, کوئی بیٹی لاہور میں. ہائے ہائے ہائے, کیا پتا حسین کتنے کریم ہے. ہر بندہ زیارت کو نہیں جا سکتا, دل تڑپتا ہو کسی کا, کیا پتا ایک نشانی لاہور میں رکھ چھوڑی ہو اس واسطے. ہائے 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 ہائے.
मुल्लों पंडित जोशी, नाउत मुल्लों पंडित जोशी, नाउत इल्म कुरानी हूँ। जद अहमद अहद विखाली दिता, जद अहमद अहद विखाली दिता, ताकुल होए फानी हूँ। इल्म तमाम की तूने हासिल बाहू बाहू। महानूर खान हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया महानूर। खप किताब आसमानी हूँ, मैं सूफी हूँ सरमस्ता, मैं सूफी हूँ सरमस्ता। मेरा कौन पिछाड़े रास्ता, कौन पिछाड़े रास्ता। मैं सूफी हूँ सरमस्ता सरमस्ता सरमस्ता। मेरा कौन पिछाड़े रास्ता, मैं सूफी हूँ बाखुदा मैं खुदा को हाजिर नाजिर जान के कह रहा हूँ, कुछ ऐसी जिम्मेदारियां जो खुदा ताला डालता है मर्दों के ऊपर और जो कि मेरे मौला ने निभाई हैं, मेरे सरदार ने, मेरे आका ने निभाई हैं, उनकी सुन्नत है। अगर इन चीजों से मैं आजाद होता, बाखुदा मैं आपको जंगलों, पहाड़ों, गलियों, कूचों में शुक्रिया या हुसैन सदाएं लगाता फिरता। वे माया मेरा जी करदा, वे माया मेरा जी करदा, घर छड़ के मलंग हो जावा। वे माया मेरा जी करदा, ओ घर छड़ के मलंग हो जावा। कल फिकर दी जान काई, कल फिकर दी जान सिर वहदत सुबहानी हूँ। नाउत मुल्लों पंडित जोशी, नाउत मुल्लों पंडित जोशी, ना थे मुल्ला ना पंडित ना जोशी, कुरानी हूँ ठप किताबा आसमानी हूँ। जद अहमद अहद विखाली, मरण ता पहलों मर गए बाहू, असा ता मतलब नू पाया हूँ। ताकुल होए फानी हूँ। इल्म तमाम की तूने मैं कैसे उन जुमलों से बाहर निकलूं? मौला अपनी जूती सिलाई कर रहे हैं। शख्स आया का मौला जूती खरीद लीजिए, बहुत पुरानी हो गई है। कहा कितने की बिकेगी? अगर बेचूं तो क्या कीमत होगी इसकी? कहा मौला इसकी जो हालत है कीमत ना मिलने के बराबर मिलेगी। कहा तुम्हारी दुनिया की कीमत मेरी नजर में इतनी भी नहीं जितनी मेरी जूती की कीमत तुम्हारी नजर में है। हाय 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 हाय। मुझे अभी अभी बताया जा रहा है कि बाहर बारिश हो रही है। ब्लेस्ड रेन, ब्लेस्ड टॉक। मैं सूफी हूँ सरमस्ता, मैं सूफी हूँ सरमस्ता। मेरा कौन पिछाड़े रास्ता, मैं सूफी हूँ सरमस्ता सरमस्ता सरमस्ता। मेरा कौन पिछाड़े
دعا کیجیے گا میں باخیر و عافیت انشاءاللہ گھر پہنچ جاؤں. تقریباً 35-40 منٹ کی ڈرائیو ہے میرے گھر کی. آپ نے تو بس ہیڈ فون اتارنے ہیں اور سو جانا ہے, لیکن سونا نہیں, نماز پڑھ کے سونا. بس ابھی چند ہی لمحات کے بعد آدھے گھنٹے میں غالباً اذان شروع ہو جائے گی, فجر کا وقت داخل ہو جائے گا. سربا سجود ہونا, شکر ادا کرنا خدا تعالیٰ کا, اس لیے بھی عبادت کرنا کہ وہ لائق عبادت ہے, اس لیے بھی عبادت کرنا کہ حسین جیسے نے اس کو سجدہ کیا ہے. کتنا بلند و بالا ہے اللہ پاک. حسین نے بتایا کہ ہے کوئی اللہ اکبر جس کے لیے میرا علی اکبر بھی قربان ہے. اور کہنا شکریہ حسین, یا اللہ پاک آپ کا شکریہ, آپ نے حسین جیسا امام دیا, حسین جیسا غیرت مند امام دیا. بار کیا میں نے آپ سے کہا کہ انشاءاللہ العزیز اگلا پروگرام جب ہوگا تو اس کے بیچ میں ایک ڈیولپمنٹ ہے. انشاءاللہ I'll be traveling to Lahore very soon and میں ڈیفینیٹلی بی بی پاک دامنا سرکار کی درگاہ پہ ضرور جاؤں گا. میں ہمیشہ جاتا ہوں الحمدللہ, جب بھی لاہور جاؤں ضرور جاتا ہوں. میں باقاعدہ آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا. اگر کوئی اسپیسیفک دعا ہے آپ لوگوں کے لیے, بہت ساری مستورات ایسی ہیں جو کہ جانا چاہتی ہیں, کسی بھی وجہ سے نہیں جا پاتی ہیں, دور ہے, گرمی ہے, ٹائم نہیں ہے, کوئی محرم نہیں ہے ساتھ جانے والا, آپ کی کوئی ایسی دعا ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ باقاعدہ کوئی وہاں پر جا کر دے, تو میں قاصد بننے کے لیے تیار ہوں. آپ بے شک میرے انسٹا پہ اپنا نام, اپنی دعا لکھ دیجئے. میں آپ کا نام باقاعدہ اس ٹائم پہ جا کے انسٹا کھول کے آپ کا نام لے کر آپ کی وہ دعا وہاں پر ضرور کہہ دوں گا. جگہ پاک ہے, آپ کے دل صاف ہوں گے. ہاں, میرے جیسا گناہگار بندہ دعا کرے گا, اس کے تھوڑے سے مارکس شاید کٹ جائیں. میری زبان سے دعا نکل رہی ہوگی تو اس لیے اس کے مارکس شاید کٹ جائیں, اس کو ذرا نظر انداز کر دیجیے گا. باقی درگاہ بہت بڑی ہے, دربار بہت بڑا ہے, میں باقاعدہ وہاں پہ دعا کروں گا. آپ ضرور, اگر کسی کی ایسی خواہش ہے تو ضرور بتائیے گا. میرا کون پچھاڑے راستہ, میں صوفی ہوں سرمستہ, میں صوفی ہوں. حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی یہ سگی بہن ہے, یعنی کہ ان کے والد اور والدہ دونوں سیم ہیں. یہ ام البنین کی بیٹی ہیں, حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی سگی بہن ہے یہ, جناب رقیہ المشہور بی بی پاک دامنہ. دیر کماہی میں صوفی ہوں سرمستہ, میرا کون پہچانے راستہ, میں صوفی ہوں سرمستہ, سرمستہ, میں صوفی ہوں سرمستہ, میں صوفی ہوں سرمستہ, سرمستہ. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ قسمت کی بھی بات ہے. اب اصل میں چونکہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ باہر بہت شدید بارش ہے, تو میں تھوڑا سا انتظار کر رہا ہوں کہ 10-12 منٹ رک کے چلا جاؤں. آپ بے فکر رہیے, میں 5 منٹ میں ختم کر دوں گا. آئی ایم ریئلی سوری, میں پچھلے آدھے گھنٹے سے 5 منٹ کہہ رہا ہوں. بس 5 منٹ میں ہم ختم کر دیں گے اس کو, اور یقینی طور پر پھر کچھ ٹائم کے بعد فجر کا وقت شروع ہو جائے گا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک قسمت کی بات ہوتی ہے. میرا ایک دوست ہے, آپ حیران ہوں گے, اور میں اس سے کہتا ہوں, مطلب ظاہر ہے آپ کسی کو, اگر آپ نے کسی کی اصلاح بھی کرنی ہو تو آپ تذلیل تو نہیں کرتے ہیں اس کی نا. تو جب وہ میرے ساتھ بیٹھتا ہے نا, تو
میں کہتا ہوں کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ میں تیری قسمت پہ رشک کروں یا تیری قسمت پہ ماتم کروں، میں تیری قسمت کی خواہش کروں یا میں تیری قسمت کے حوالے سے خدا سے پناہ مانگوں. وہ کہتا ہے کیوں؟ میں کہتا ہوں میں تجھے کیسے سمجھاؤں یہ بات. وہ بندہ اس وقت عراق میں ایک بہت اچھی کمپنی میں جاب کر رہا ہے، ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ہے، پڑھا لکھا ہے. وہ لوگ ہوتے ہیں نا جن کو بہت زیادہ مطلب ان ڈیپتھ نہ جانے کا شوق ہوتا ہے چیزوں میں، نہ بس وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے عید والے دن قربانی کر لی، عید کی نماز پڑھ لی، جمعہ پڑھ لیا، نماز پڑھ لی، کبھی روزے آ گئے رکھ لی. اب سمجھ رہے میری بات نا؟ وہ ان میں سے ہے. تو کافی پرانا جانتا ہوں میں اس کو، تقریباً 10-12 سال کی رفاقت ہے. اکثر میری بات اسی ٹاپکس کے اوپر اس سے ہوتی ہے. تو خیر عراق میں ایک بڑی اچھی ملٹی نیشنل کمپنی ہے جس میں اس کو جاب ملی اور بڑی اچھی فرم میں جاب ملی، اور نجف اس سے تقریباً کوئی گاڑی پر 45 یا 50 منٹ دور ہے، اور پچھلے 6 سال سے وہ وہاں پہ جاب کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں تک آپ سن رہے ہوں گے اور آپ کہہ رہے ہوں گے یار کیا کمال قسمت پائی ہے. وہ آج تک 6 سالوں میں ایک بار بھی امام علی علیہ السلام کی درگاہ پہ نہیں گیا. تو میں اس سے پوچھتا ہوں کیوں نہیں گئے؟ کہتے یار بس نہیں گیا. کیا مطلب میں درگاہوں پہ نہیں جاتا اتنا، باقی یہ ہے کہ بس ٹھیک ہے جاب کر رہا ہوں، جاتا ہوں وہاں پہ. وہ ماشاءاللہ اتنی اچھی اس کی جاب ہے کہ وہ ہر مہینے آتا ہے. مطلب آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لاہور باہر لوگ باہر جاب کرنے جاتے ہیں تو 2 سال بعد آتے ہیں، سال بعد یا 3 سال بعد. ماشاءاللہ اس کی جاب بہت اچھی ہے. تو وہ تقریباً ہر مہینے بعد یا 1.5 مہینے بعد وہ آتا ہے بچوں کے ساتھ چھٹیاں گزارنے. تو وہ اتنا فاصلہ، میں اس سے اکثر چونکہ جب وہ آیا نا واپس تو میں نے، شوق ہوتا ہے نا بندے کو، ہمیں تو مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ یار کے در کا کتا جو ہوتا ہے وہ بھی اتنا عزیز ہوتا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ یار نجف کتنا دور ہے آپ سے؟ کہتا ہے یار جہاں پہ میرا آفس ہے اور جہاں پہ مجھے اپارٹمنٹ دیا ہے وہاں سے گاڑی پہ اگر جاؤ کبھی تو 50 منٹ لگیں گے، میکسیمم 50 منٹ، 1 گھنٹے سے کم ٹائم لگتا ہے. تو میں نے کہا کتنی بار گئے ہو؟ کہتا ہے ایک بار بھی نہیں. ہائے ہائے. جب اندھیارا مٹ گیا دیپک دیر کماہی، میں صوفی ہوں سرمستہ، میرا کون پہچانے راستہ. میں صوفی ہوں سرمستہ سرمستہ، میں صوفی ہوں سرمستہ، میں صوفی ہوں سرمستہ سرمستہ. میں آج آپ کو ایک راز کی بات بتاؤں، شاید پتہ نہیں میں نے آپ سے کبھی شیئر کی ہو یا نہیں. میرے پاسپورٹ کے اوپر عراق کا ویزا لگتا ہے. شاید یہ آپ سن کے حیران بھی ہوں. مجھے اس کو دیکھ کے اتنی خوشی ملتی ہے کہ کم سے کم میرے پاس مولا کے در کیا اجازت نامہ ہے. میرے پاسپورٹ کے اوپر ویزا لگا ہوا ہے عراق کا.
میری جانے کی ہمت نہیں ہوتی. پتہ نہیں اب آپ اس کو سمجھ پائیں نہ سمجھ پائیں, میں کس کیفیت سے آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں. دیکھ کے خوشی بڑی ہوتی ہے کہ مولا کے در کا اجازت نامہ ہے, میں کبھی بھی ٹکٹ لوں, فلائی کر جاؤں. ہمت نہیں پڑتی. تو خیر وہ جس دوست کا میں ذکر کر رہا تھا اس نے مجھے کہا یار آؤ کبھی عراق آؤ, میں سب کچھ ہے, اپارٹمنٹ ہے اپنا, میں گاڑی شاڑی ہے, میں گھماؤں گا سارا, آ جاؤ تم کبھی. تو میں نے اسے کہا یار مسئلہ یہ ہے کہ میری تو شرط ہے کہ میں آؤں گا تو پھر میں تو نجف لازمی جاؤں گا مولا علیہ السلام کی درگاہ پہ, تو تم جاؤ گے نا میرے ساتھ؟ کہتا ہے یار چلا تو جاؤں گا لیکن تمہیں وہاں سے پھر واپس کون لے کر آئے گا. کہتا ہے لے تو جاؤں گا پھر تمہیں وہاں سے واپس کون لے کر آئے گا. صدقے علی علی دم ہمادم علی علی علی. بس اس کلام کے ساتھ ہی میں الوداع کہوں گا. صدقے آدم با صفا, وہ آدم جس میں کوئی عیب نہ ہو وہ تو ہی ہے. دم ہمادم مل کے کرو نا یار, تھوڑا مل کے کرو میرے ساتھ. دم ہمادم علی علی دم ہمادم علی علی, بس علی بس علی صرف علی. شمس توئی قمر توئی, شمس سورج اور قمر چاند, چاند توئی سورج توئی, یہ مطلب ہے اس کا. شمس توئی قمر توئی, ہمادم علی علی.
यार अब देखो ना, बात वही है, मैं किसी वजह से नहीं जा पा रहा यहाँ से। जुमला तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, इस जुमले को सुनना और सारी रात तुम्हारी रूह अगर रक्स ना करे, मैंने फिर अली की इमामत की गुलामी की नहीं। अभी जुमला ज़हन में आया, तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। शैतान का जुर्म क्या था? जल्दी बताओ, 5 मिनट है हमारे पास, जल्दी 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 सोच का घोड़ा दौड़ाओ। शैतान का जुर्म क्या था? शैतान का जुर्म क्या था? जल्दी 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 सोच का घोड़ा दौड़ाओ। जो चीज तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ सारी रात रक्स करोगे। बिल्कुल, बहुत सारे लोगों ने कहा कि आदम को सजदा नहीं किया। आदम को सजदा नहीं किया, क्यों नहीं किया? वजह उसने ये बताई कि मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना है। ऐसा ही है, गलत तो नहीं कह रहा। आप किसी मकातबे फिक्र से ताल्लुक रखते हो, किसी भी मकातबे फिक्र से ताल्लुक रखते हो, कॉमन गुफ्तगू पढ़ रहा हूं मैं, इसमें किसी को इख्तलाफ नहीं है। अल्लाह पाक ने शैतान से कहा आदम को सजदा करो, उसने नहीं किया। वजह पूछी, वजह ये बताई कि मैं आग से बना, ये मिट्टी से बना, मैं क्यों सजदा करूं इसे? मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना है, मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना है। जुमला अब तुम्हारे हवाले कर रहा हूं। मैं नहीं जानता ये जुमला किस मकाम पर जाकर तुम्हें किस मकाम पर लेकर जाएगा, लेकिन जुमला कहने के बाद देखूंगा जरूर तुम्हें कि कौन कितना खुश नसीब है, किसके हिस्से में कितनी खैरात आई है। खुदा ने कहा सजदा कर, शैतान ने कहा, इब्लीस ने कहा नहीं करूंगा। क्यों नहीं करेगा? मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना है, इसलिए नहीं करूंगा। खुदा ने कहा जा तुरिंदा दरगाह है, क़यामत तक तुझ पर मेरी लानत है, तू मरदूद है। क्यों? सजदा किया था, चप्पे चप्पे पर उसने खुदा को सजदा किया था। मरदूद क्यों हो गया? मिट्टी को हकीर जाना, मिट्टी को हकीर जाना, यानी कि मिट्टी को हकीर जाना। मिट्टी यानी कि तुराब, मिट्टी यानी कि तुराब। खुदा सलामत रखे और बुलंद हाथों को जो पहुंच गए हैं, मिट्टी यानी कि तुराब। तो खुदा जब सिर्फ तुराब, खुदा जब सिर्फ तुराब के मुनकर को बर्दाश्त नहीं करता, तो फिर अबू तुराब के मुनकर को कैसे बर्दाश्त? अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, किसी कम ज़र्फ़ का मोहताज ना करे, कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। गम आपको सजदे की हालत में जाकर खुदा से रोकर मांगना पड़े तो ज़रूर मांगिए। खुश नसीब है वो आँख जो गम हुसैन अलैहिस्सलाम में रोती है। छोड़ फरीद ना यार दामन, दूहा जहाना दाओ साडा जामन उ दामन अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम रहमतुल आलमीन रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। ज़मानत उसी शख्स की दी जाती है जिससे कोई गलती होती है। अगर आपको लगता है कि कोई गलती आपसे नहीं हुई, बिल्कुल परफेक्ट लाइफ आप गुजार रहे हैं, तो ठीक है, पर गुजारिए जैसे गुजारे। अदरवाइज छोड़ फरीद न यार दामन, दूहा जहाना दाओ साडा जामन। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। जिथा पैर होवे उथाई खैर होवे, कुल आलम दी खैर उन्हां दे सदके साड़ी भी खैर। हक मौजूद सदा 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 मौजूद, अल्लाह हक अल्लाह हक अल्लाह हक। और दुआ कीजिएगा सबसे पहले तो मेरी सेहत के लिए बहुत दुआ कीजिएगा। फिर एज आई सेड मैंने ट्रैवल करना है, दुआ कीजिएगा कि मैं बाइस से खैर बन जाऊं उन तमाम तर बच्चों के लिए। खुदा ताला मेरी ज़ुबान, मेरे दिमाग की, मेरे दिल की तमाम तर गिरहें खोल दे और मैं कुछ खैर की बात उनसे कर पाऊं।
اور تم لوگوں کا پوکی جا رہا ہے. انشاءاللہ اگلے تھرسڈے ملاقات ہوگی بشرطِ زندگی نے سانسوں نے اور سب سے بڑھ کر اگر اللہ نے موقع دیا تو آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. ٹل دن اپنا بہت خیال رکھیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے. فیڈ بیک دینے کے لیے انسٹاگرام پہ جائیے گا, وہاں پہ لکھیے گا ذیشان ناصر, تو میں آپ کو مل جاؤں گا. ایگزیکٹ یوزر آئی ڈی ہے ZEESHANNASIR26, ذیشان ناصر 26. فیڈ بیک کرے گا انتظار. زندگی نے سانسوں نے اور سب سے بڑھ کر اگر اللہ نے موقع دیا تو آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے. پوکی ذیشان جا رہا ہے. اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ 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 زندہ باد.